अस्सलामुअलैकुम रहमतुल्लाहि बरकातुहू। नाज़रीन इकराम, मैं आपका मेज़बान साहिल शेख तहे दिल से इस्तकबाल करता हूँ वली के दीवाने चैनल में। आज की वीडियो में हम हज़रत ख्वाजा गरीब नवाज़ के बड़े ही चहीते खलीफा और मुरीद, जिनके शान व अज़मत का अंदाज़ा लगाने के लिए सिर्फ इतना ही काफ़ी है कि ख़ुद सरकार गरीब नवाज़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु इनके पीछे नमाज अदा करते थे। जो बुज़ुर्ग हुज़ूर सरकार गरीब नवाज़ के दूसरे खलीफा होने का शर्फ हासिल रखते हैं। इन वली कामिल के बारे में ज़्यादा मालूमात हासिल करने के लिए और इस खूबसूरत आस्ताने औलिया की ज़ियारत करने के लिए इस वीडियो को आखिर तक मुकम्मल देखें। और अगर आपको हमारा ये काम अच्छा लगता है तो इस वीडियो को एक लाइक ज़रूर करें और अपने दोस्तों में शेयर करके सवाब हासिल करें। और ऐसी वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। आइए नाजरीन, आज की इस मुक़द्दस वीडियो को शुरू करते हैं। आइए नाजरीन, इन वली कामिल के आस्ताना शरीफ की ज़ियारत करते हैं। आपका असल नाम हज़रत मोहम्मद रहमतुल्लाहि ताला अलैह है। आपके वालिद का नाम हज़रत अहमद और आपके दादा जान का नाम भी हज़रत मोहम्मद रहमतुल्लाहि ताला अलैह है। हामिदुद्दीन, सुल्तानुत्तारिखीन, सवाली, सूफ़ी, सईदी वग़ैरह ये आपके अलक़ाबात हैं। नागौर शरीफ में सुकूनत की वजह से आप नागौरी भी कहे जाते हैं। आपको सरकार गरीब नवाज़ ने राजस्थान के शहर नागौर में दीन इस्लाम की खिदमत और राह रास्त दिखाने के लिए भेजा, जिन्होंने इस खित्ते को अंधेरों से निकालकर नूर इस्लाम से रोशन और मुनव्वर कर दिया, जिन्हें सुल्तानुत्तारिखीन हज़रत सैयदना सूफ़ी हामिदुद्दीन नागौरी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के नाम से याद करती हैं और इन्हें अकीदतमंद सूफ़ी साहब भी कहते हैं। हज़रत सैयदना सूफ़ी हामिदुद्दीन नागौरी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के वालिद माजिद हज़रत शेख अहमद अलैहि रहमा राजपूत तौमर के दौर में लाहौर से दिल्ली तशरीफ़ लाए थे। दिल्ली में एक बुज़ुर्ग जो अरबी ज़ुबान के जानने वाले थे और इल्म नुज़ूम के माहिर थे, उनकी साहबजादी से हज़रत अहमद रहमतुल्लाहि ताला अलैह का निकाह हुआ। हज़रत सूफ़ी साहब अपनी वालिदा के पेट में ही थे कि आपके नाना जान ने आपकी वालिदा मुहतरमा को बशारत दी थी कि तुम्हारे यहाँ लड़का पैदा होगा और बड़ा ही खुश नसीब होगा और उसका सीना उभरा हुआ होगा और उसका आधा बदन हरे रंग का होगा और मेरे दुनिया से पर्दा फरमाने के बाद वो पैदा होगा। सुबहान अल्लाह, क्या नज़र है अल्लाह के वलियों की। चुनांचे ऐसा ही हुआ जैसा हज़रत के नाना जान ने फरमाया था। खुद हज़रत सूफ़ी साहब फरमाते हैं कि दिल्ली के फतेह होने के बाद 598 हिजरी को पहली मेरी पैदाइश दिल्ली में हुई, यानी दिल्ली फतेह होने के बाद मुसलमानों के घर जो सबसे पहले बच्चा पैदा हुआ वो मैं था, यानी हज़रत सूफ़ी हामिदुद्दीन नागौरी रहमतुल्लाहि ताला अलैह। हज़रत सैयदना सूफ़ी हामिदुद्दीन नागौरी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का सिलसिला नसब 17 वास्तों से खलीफा दौर हज़रत सैयदना उमर फ़ारूक आज़म रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से जा मिलता है। हज़रत सूफ़ी साहब की वालिदा मुहतरमा भी बड़ी नेक और पारसा खातून थी। हज़रत सूफ़ी साहब फरमाते हैं, जिस वक्त मैं पैदा हुआ उन दिनों अगर कोई दूसरी औरत मेरे वालिदा से बेहतर होती तो मैं उसके शिकम से पैदा होता। हज़रत सूफ़ी साहब के दिल में इल्म ज़ाहिर हासिल करने के बाद इल्म बातिल को हासिल करने की ख्वाहिश पैदा हुई। आपने अपने वालिद माजिद से अपनी इस ख्वाहिश का इजहार किया तो वालिद किरामी ने आपको बखुशी इसकी इजाज़त दी और ख़ुद वालिद मुहतरम ने ही अपने इस लाडले बेटे को घोड़े पर सवार किया और अजमेर शरीफ जाने वाले काफ़िले के साथ कर दिया। रूहानियत अपना काम कर रही थी। इधर तो हज़रत सूफ़ी साहब तालीम बनकर अजमेर शरीफ के लिए रवाना हुए और इस रोज़ काफ़िला अजमेर शरीफ पहुँचने ही वाला था तो सुल्तानुल हिंद अताए रसूल हुज़ूर सैयदना ख्वाजा मुइनुद्दीन चिश्ती सुमुल अजमेरी गरीब नवाज़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने अपने साथियों से फरमाया कि आज मेरा एक दोस्त दिल्ली से आ रहा है। ये फरमाकर सरकार गरीब नवाज़ अपने साथियों के साथ दिल्ली दरवाजे पर सूफ़ी साहब का इस्तकबाल करने के लिए
تشریف لائے۔ یوں ہی یہ قافلہ اجمیر شریف میں داخل ہوا تو پہلے ہی نظر میں حضرت صوفی صاحب نے سرکار غریب نواز کو پہچان لیا۔ گھوڑے سے اترے اور ادب سے سلام عرض کیا۔ روحانی استاد نے اپنے شاگرد کو گلے سے لگایا اور اپنے ساتھ خانقاہ شریف میں لے جا کر عبادت و ریاضت میں مشغول کر دیا۔ جب حضرت صوفی صاحب نے عبادت و ریاضت کے ذریعے ایک اونچا مقام حاصل کیا تو 22 شعبان کے روز ظہر کے وقت سرکار غریب نواز نے آپ کو بیعت اور خلافت سے نوازا۔ حضرت سرکار غریب نواز رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سب سے پہلے خلیفہ حضرت قطب الاقطاب حضرت سیدنا خواجہ قطب الدین بختیار کاکی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں، جن کا مزار پاک دہلی میں ہے، اور دوسرے خلیفہ ہونے کا شرف حضرت سیدنا صوفی صاحب کو حاصل ہے۔ ایک روز کا واقعہ ہے کہ سرکار غریب نواز رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا دریائے کرم جوش پر تھا۔ آپ پر ایک خاص کیفیت طاری تھی۔ اسی عالم نے آپ نے فرمایا کہ مقبولیت کے دروازے کھلے ہیں، اس وقت جو چاہے مانگ لو۔ حاضرین میں سے ایک شخص نے دنیا مانگی، سرکار غریب نواز نے دنیا عطا کی۔ دوسرے نے آخرت کی بھیک مانگی، آپ نے عطا کی۔ پھر غریب نواز نے صوفی صاحب سے پوچھا، حامد الدین، کیا تم بھی دنیا اور آخرت کا عقبہ چاہتے ہو؟ صوفی صاحب نے فرمایا کہ حضور، اس بندے کی کوئی حاجت نہیں ہے، غلام کی مرضی آقا کی مرضی کے تابع میں ہے۔ اس جواب کو سن کر سرکار غریب نواز بہت خوش ہوئے اور آپ کے تعلق سے فرمایا کہ دنیا کے تاریخ اور عقبے سے فارغ۔ چنانچہ اسی وقت سے صوفی صاحب کا لقب سلطان الطارقین ہو گیا۔ حضرت صوفی صاحب ہمیشہ دن میں روزہ رکھتے اور آپ نے حج بیت اللہ کی سعادت بھی حاصل کی، اور آپ کی نماز پڑھنے کا انداز بہت ہی انوکھا تھا۔ آپ نماز کی حالت میں ہوتے تو آپ کو کسی چیز کی خبر نہ ہوتی۔ اس لیے حضرت مولانا شمس الدین حلوائی رحمۃ اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ نماز ہو تو ایسی ہو جیسے میرے حمید کی۔ حضرت صوفی صاحب کی مجلس بھی بڑی پاکیزہ ہوا کرتی تھی۔ آپ کے مجلس میں دنیاوی باتیں نہیں ہوتی تھی، آپ کے مجلس میں صرف اللہ و رسول کی باتیں و یادیں ہوتی تھی۔ حضرت صوفی صاحب ہمیشہ دنیاوی حرص سے دور رہے، کبھی آپ کے دل میں دنیاوی مال و دولت کا خیال تک نہ آیا۔ ایک مرتبہ حضرت بہاؤالدین زکریا ملتانی رضی اللہ تعالی عنہ نے کسی تاجر کے ہاتھ 2 مٹی کے گھڑوں میں، ایک میں چاندی اور ایک میں سونا بھر کر بھیج دیا اور صوفی صاحب سے قبول کرنے کی گزارش کی۔ جب وہ تاجر صوفی صاحب کے پاس پہنچا تو صوفی صاحب نے فرمایا کہ یہ سونا اور چاندی ندی کے کنارے پھینک دو تاکہ اس کا فائدہ غریب و مسکینوں کو ہو، اور جاتے سمے انہی گھڑوں میں مٹی اور کنکر بھر لے جانا۔ تاجر نے ایسا ہی کیا جیسا صوفی صاحب نے فرمایا تھا۔ جب تاجر حضرت بہاؤالدین زکریا ملتانی کے پاس پہنچا تو گھڑوں میں مٹی کے بجائے ہیرے و زیورات بھرے تھے۔ ایسی شان و عظمت ہے حضرت صوفی حامد الدین ناگوری کی۔ ہمارے اگلے پارٹ میں ہم آپ کے لیے صوفی صاحب کے اور بھی حیرت انگیز واقعے اور کراماتیں بتانے والے ہیں۔ انہی میں سے ایک کہ آپ کے آستانے کے پاس پیڑ کے بارے میں۔ اور اگر آپ کو آج کی ویڈیو اچھی لگی ہو تو ایک لائک ضرور کریں اور کمنٹ میں بتائیں کہ آپ کبھی ناگور شریف کی زیارت کی ہے، اور اس ویڈیو کو اپنے دوستوں میں شیئر کر کے ثواب حاصل کریں اور انہیں بھی گھر بیٹھے اللہ والوں کی زیارت کرنے کا موقع دیں۔ اب دیجیے اجازت، اگلی ویڈیو تب تک کے لیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔